वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं साकिब बशीर साहब से और हाफिज़ एहसान खोखर साहब से। साकिब साहब, मुझे जो हाफिज़ साहब की बात समझ आई वो ये थी कि मेरी परसेप्शन का कसूर है और पीटीआई जो है वो बहुत कमाल है परसेप्शन बनाने में, तो ना तो इसमें हुकूमत का कोई कसूर है, ना जजेस का कोई कसूर है, ना पब्लिक प्रोसिक्यूशन का, ना कानून का। सिर्फ कसूर जो है वो एक मेरा है और पीटीआई बहुत पावरफुल है कि उसने मेरे जैसे लोगों को गुमराह कर लिया। बिकॉज आई होप कि हाफिज साहब ये नहीं कह रहे थे कि मैं भी पीटीआई में शामिल हूँ। ठीक है ना हाफिज साहब? अच्छा, मतलब आपने थोड़ा सा ज्यादा कर दी इसमें। दो तीन सर तुसी इतना लम्बा बोलियो, मुझे छोटी सी बात करनी थी सिर्फ ना। दो तीन चीज़ें। हाँ। एक तो एडमिटेड फैक्ट है, ये वाक़यात हुए और ये मिलिट्री इंस्टॉलेशन पे नहीं होने चाहिए थे। जिसने जुर्म किया उसको सज़ा देने, हमें इस पर कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमारा मसला ये है कि निज़ाम इंसाफ जो है वो उसी तरह चले जो चलता हुआ नज़र आए। ऐसा नहीं है कि आप जो है वो, मैंने जो बात की ना सिमिलर केसेस की, सिमिलर नेचर के केसेस की, 12 सिमिलर नेचर के केसेस हैं। उसको एक केस आप फरवरी 2025 में डिसाइड करते हैं, एक आप अक्टूबर 2025 में और एक आप जून 2026 में कर रहे हैं। तो इसका नुकसान किसको होता है? जो 12 के 12 केसेस में मुलजिम है। कौन है? एजाज चौधरी है, यास्मीन राशिद है। सजाएं दें, उनका जुर्म बनता है, तो इसमें कोई हम पॉइंट आउट नहीं। लेकिन अदालतें, निज़ाम इंसाफ उस तरह चले ये जैसा चलता हुआ जो नज़र आए। फिर शाह महमूद कुरैशी की आपने बात की कि उसमें उनको दो ज़मानतें हैं, उनकी ज़मानतें जो है वो हो जानी चाहिए या नहीं होनी। वो नेक्स्ट फोरम पे जाएं, हाई कोर्ट जाएं, नहीं होती तो सुप्रीम कोर्ट जाएं। लेकिन 3 साल या 2.5 साल में वो ज़मानतें पेंडिंग रहना, निज़ाम इंसाफ पर बड़ा सवाल जो है वो खड़ा हो रहा है। फिर एक आखिरी में बात करूंगा कि ये केसेस ज़रूर चलने चाहिए, जुर्म की सज़ाएं भी होनी चाहिए। निकला कोई नहीं है। 103 लोगों की मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल तो चला है ना, उनको सज़ाएं भी हुई हैं, वो जेलों में हैं सारे। जिन्होंने सज़ा काटी है वो बाहर आए हैं, सिविलियंस भी जेलों में हैं सारे। तो लेकिन ये जिस तरह निज़ाम इंसाफ चल रहा है, मेरा ख्याल है कि आज से अगर 1-2 साल के बाद हम बात कर रहे होंगे, आज भी वही बात कर रहे हैं, तो ये खुद अदालतें ये उसको डिफेंड नहीं कर सकेंगी जो वो उन्होंने किया पिछले 3 साल, जिस तरह ये चला रहे हैं सारा कुछ। बल्कि क्या ये बात सही नहीं है सर कि अदालतों ने ये भी कहा था कि लेजिस्लेशन करके राइट ऑफ अपील दें उन लोगों को जो मिलिट्री कोर्ट्स में हैं। आज तक वो पार्लियामेंट ने कानून नहीं बनाया। अब 13 माह हो गए हैं उसको ऑर्डर। और अब सर मतलब कि मेरी परसेप्शन का अगर मैं कहूँ कसूर नहीं है, नहीं, और हाफिज साहब के फेवरेट आईनी बेंच ने वो फैसला दिया था। मेरा यहाँ सवाल है कि हम किसके ऊपर ये जिम्मेदारी डालें ना सर कि राइट ऑफ अपील पे अगर कोर्ट ने कोई फैसला दिया है, अच्छा अब वो कोर्ट ने फैसला दे दिया, वो लोग वही हैं, बहुत बुरे लोग होंगे, मगर कोर्ट ने कहा कि उनको राइट ऑफ अपील देना चाहिए। पार्लियामेंट ने वो लेजिस्लेट नहीं किया, कोर्ट ने भी उसका नोटिस नहीं लिया, पार्लियामेंट भी कुछ नहीं करी। सर मुझे अब सिर्फ बता दें कि इसमें कसूर किसका है। अच्छा आरफा, एक तो ये है कि जरा डिफरेंट कर देना ताकि कंफ्यूजन। डिफरेंट एंटी टेररिज्म लॉ के नीचे सेक्शन 25 के नीचे हाई कोर्ट के अंदर अपील मौजूद है। अब आ जाते हैं, अब उस पे, अब मिलिट्री लॉज पे आ जाए, मिलिट्री लॉज पे आज इसमें कोई शक नहीं है कि जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने ये फैसला किया, उन्होंने कहा जी कि अपील का राइट देना चाहिए। अब ये है कि अगर उससे पहले ये जाया जाए तो आगे भी ये था कि अगर मिलिट्री कोर्ट से सज़ा होती थी और उसकी कन्फर्मेशन होती थी उनके अपने अपील के साथ, तो आप हाई कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन आर्टिकल 199 जो थे वो आप इन्वोक कर सकते थे और आज भी आप कर सकते हैं। अब ये नहीं बिल्कुल है जी, आर्टिकल 199 के नीचे आज भी अगर किसी को मिलिट्री कोर्ट के अंदर सज़ा होती है तो वो उसको जो है उसके नीचे जाके चैलेंज कर सकता है, उसमें कोई कदगन नहीं, वो कदगन नहीं है। अच्छा अब ये है, अगर एक साथ सुन लेना, अगर हाफिज साहब की बात मान ली जाए तो आईनी अदालत सुन लेना, क्यों लिखने की जरूरत सुन लेना, एक सुन लेना जी। उसके अंदर ये है कि आर्टिकल 199 के नीचे आपका जुडिशियल रिव्यू का पार है। उन्होंने कहा इसको ब्रॉड होना चाहिए। उसके अंदर जो है उन्होंने एक टाइमलाइन दिया कि जी इसको एट अर्लीस्ट जो है इसके अंदर एक आप राइट ऑफ अपील जो है वो आप बनाएं, और उस राइट ऑफ अपील अगर वो आ जाती है तो ये सारी की सारी जो 199 के नीचे है वो उसके अंदर कन्वर्ट कर दी जाएंगी बिकॉज ऑफ द जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जो है। अब उसके अंदर ये है कि ये पार्लियामेंट का काम ये है कि अगर सुप्रीम कोर्ट का या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का एक फैसला आया है और उन्होंने उसी चीज़ पर रिलाई किया है कि जिस तरह पहले जनरल बाजवा के दौर के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी और इसने पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने एक पूरा प्रोसेस जो था मिलिट्री एक्ट के अंदर आर्मी चीफ का किया वो होनी चाहिए। अब इसका
جواب جو ہے وہ پارلیمنٹ کے لوگ بہتر دے سکتے ہیں کہ اس کے اندر ڈیلے کیوں ہے. لیکن یہ کہنا کہ جی اس وقت رائٹ آف اپیل جو ہے جوڈیشل ریویو کی صورت کے اندر جو ہے ان 103 لوگوں کو اویلیبل نہیں ہے، وہ بالکل بات غلط ہے. چونکہ اس کے اندر یہ دو چیزیں. احسان نیازی کی پٹیشن اس وقت بھی لاہور ہائی کورٹ میں پڑی ہوئی ہے، وہ آگے نہیں بڑھ پا رہی، اور اس میں صرف وہ یہ مانگ رہے ہیں کہ ہمیں وہ ججمنٹ یا وہ متعلقہ جو ہمارے خلاف ٹرائل ہوا ہے وہ ہمیں وہ چاہیے، اس کا ریکارڈ چاہیے، تو وہ ان کو ابھی تک نہیں مل رہا. جو یہ بات کر رہے ہیں عدالتیں آرٹیکل 199 میں وہ نہیں سنتی. اگر یہ سارا کچھ ہوتا اور اتنا ہی آسان ہوتا تو آئینی بینچ جو ہے، اور حافظ صاحب تو ان کو بہت سپورٹ کرتے رہے ہیں آئینی بینچ کو، اور اب ہمیں بھی میں تو آج بھی کانسٹیٹیوشن کورٹ کی فیور. تو پھر 13 ماہ سے جس حکومت نے آئینی بینچ کو بنایا تو 13 ماہ سے اس کا فیصلے پر عمل کرنا مت کیوں نہیں کیا؟ اگر آپ اجازت دیں سر تو میں ثاقب صاحب سے 63 لوگ ان کی فیملیز اس سے متاثر ہو رہی ہیں. ثاقب صاحب مجھے بتائیں کہ 9 مئی کا کوئی ایسا کیس ہے جس ملٹری کورٹس میں جس میں کسی کی اپیل جو ہے وہ لگ گئی ہے اور پروسیس آگے چل رہا ہے؟ نہیں. اب میں آپ کو بتا اگر ہوتا تو چل پڑتا. نہیں سر سوال تو کرنے دینا تسی پہلے ہی. نہیں وہ آپ نے جس اینگل میں آپ اور میرا خیال ہے یہ مجھے یاد پڑتا ہے فروری 2025 میں سزائیں ہوئی تھیں اور اب جون ہے، 16 ماہ ہو گئے. میں یہ کہہ رہی ہوں وہی جو میں نے بات یہاں سے شروع کی تھی نا، وہ یہ تھی کہ سر پرسیپشن جو ہے وہ اس لیے اب دیکھیں نا، ایک کی بھی اگر اپیل چل پڑتی، کوئی دو ہیئرنگز ہو جاتی، تو میں آج نہ یہ سوال پوچھتی نہ ثاقب بشیر صاحب یہ جواب دیتے. پرسیپشن یہی بن گئی ہے سر کہ اگر اتنے لوگ ہیں، اتنے ملٹری کورٹس کے ٹرائل ہوئے، ایک کی بھی اپیل نہیں لگی، تو دیٹ مینس دیر از سم تھنگ رانگ. اور پارلیمنٹ نے کورٹ کے آرڈرز جو ہے ڈس ریگارڈ کر دیے. اب آپ یہ بھی نہیں مجھے کہنے دے رہے کہ پارلیمنٹ نے غلط کام کیا. اب یہ ہے ملٹری لاز کے اندر ایک پورا پروسیس ہے. پروسیس یہ ہے کہ اگر آپ کو کورٹ مارشل سے سزا ہوتی ہے تو وہ اتنی دیر تک سزا اس کو ایگزیکیوٹ نہیں کیا جا سکتا جتنی دیر تک اس کو کنفرم نہ کیا جائے. جب اسے کنفرم کر دیا جاتا ہے تو پھر آپ کے پاس ایک رائٹ ہوتا ہے کہ آپ پارڈن کے لیے بھی جا سکتے ہیں اور آپ اس کی نیکسٹ اتھارٹی کے لیے اپیل کے اندر بھی جا سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ ملٹری لاز کے اندر جو انٹرنل جوڈیشل ریویو ہے جب وہ فارغ ہوگا تو آپ ہائی کورٹ کے اندر آئیں گے نا. اب لا کے اندر یہ لکھا ہوا ہے، یا تو اس لا کو آپ چینج کر دیں. اس لا کے اندر یہ ہے کہ جتنی دیر تک وہ پروسیس پورا نہیں ہوگا اتنی دیر تک آپ آرٹیکل 199 کے اندر تبدیل کر دیا. نہیں یہی ہے نا، آپ نے ابھی کہا کہ پہلے آپ نے کہا کہ ہائی کورٹس نہیں وہ ہے نا، وہ نہیں عارفہ وہ ساری ایک سیکنڈ ایک کلیئر ہے، وہ ساری چیزیں 199 کی اس وقت ایکسرسائز ہوتی ہیں کہ جب آپ کی سینٹینس کو کنفرم کر دیا جائے، آپ نے ایپلیٹ فورم کو یوز کر دیا جائے، اور اس کے بعد 199 نہیں یہ ٹھیک ثاقب ٹھیک کہہ رہا ہے نا، یہی ہے. نہیں آپ ثاقب صاحب سے اتفاق کر رہے ہیں. نہیں ثاقب ٹھیک کہہ رہا ہے کہ 199 تبھی انووک ہوگا جب دو وہ آپ کے ٹی ایز پورے ہوں گے تو تب آئے گا. یہ ممکن نہیں ہے کہ رائٹ آف اپیل جو ہے وہ سارے ٹی ایز کو ختم کر کے آپ یہ کہیں پارلیمنٹ کو ویسے لیجسلیشن کر لینی چاہیے. ہمارے دو کا انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین اس کے بعد ہم بات کریں گے، بریک لیں گے، معاف کریے گا. حافظ صاحب آتے ہیں تو مجھے اپنے سارے رٹے ہوئے جملے بھول جاتے ہیں. یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. اینڈ وین وی کم بیک فرام دا بریک ہم بات کریں گے ایک خاتون کا جو ایک فرینچ سٹیزن تھیں اور انہوں نے اپنے ایک پاکستانی شوہر سے بچنے کے لیے پولیس کی مدد